पीर लगदे आए हुसैन उठदाया सैयदा देवाला एना अकबर लहाया सैयदा देवाला पुत्रा मोया सदे दे सैयदा दया मैं चावा मेरी शाम दे कह देन सकीना हाय करण लिया इनो धी दौड़िए या त्रुटियों या बाई नाल हुसैन हाय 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 जिस लव सुने उमर इब्ने साद आदा इतने तीर मारो धी दे पहुंचन तो पहले मर जावे हाय करण लिया इनो तीर टुरेन हुसैन जल्दी दे नाल धी नो रिटी दचाया हकल मार के प्याद है उमर इब्ने साद जांग रोक धी आ गई है सैयदा दे जालिमा धियां दे सामने नमा सुबहान अल्लाह जज़ाक अल्लाह दुआ दे के जा रही हां इंशाल्लाह पड़ेगा मिच ना रोवो प्यार कर दे नज़ादारी नाले जवान बुजुर्ग इलाका हमेशा वसदा रवे मैं दुआ दे के जा रही हां हुसैन रोवण आले शिया सुनिया कयामत दा मंजरा मेरा तुहाडे ते सवाल हुसैन आखिया जंग रुकी मेरा सवाल है जंग रुकी जंग नहीं रुकी वत तीर किदे लगदे आए शाला पुत्रां दा गम न वेखो जदो तीर आंदा हुसैन धी नू बचांदा आ गई है दुआ करण दे खातिर तेर शबीर दे पोस्ट च लगदा धमक धी नू लगदी है मातम हो जाने निके निके हाथ प्यो दी दाड़ी तले रखेन रो रो के पिया दिए वे ज़ैनब दा फिरा अल्लाह दे नाते दसा तैनू मारन आले कौन हर बंदा हाय करे सैयदा दे सकीना मारन आले मुसलमान रो रो के आदिए वे बाबा तैनू मुसलमान क्यों मरे देन सैयदा दे ता मरे देन मेरी मां दा ना ज़हरा सैयदा दे ज़हरा दा लाला मैं अली दा पुत्रा सुभान अल्लाह सदका हाय करके रोवण आले आठ कातिल हसदे पया है जेड़े वेले नावे कातिल खंजर चाया इना कातला आख्या मार भावे धी आ गई है जंग मुका नमाजियां जुम्मा पढ़न हाय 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 करके रोवा आखो तक पुराना जिया बंद पड़ा बोलो जवानों बुजुर्ग पढ़ दे होंदे आएन कार कताल नमा जनो जोहिर वेले हाय दिते असार दिशमा रे अजान ला खून सादा तदावर दिया ते हाय उठे लोग नमा मरहबा आखरी वैन रोंदा हो जेंदा कई नुकसान होवे कयामत दा मंजरा कण मगेरा क्या दे हुसैन कहंदे नाल अलवैन सैयदा दे जालिमा मेरी धी आ गई है थोड़ी देर दे बाद शबीए जुल जनावण मैं जवाना ने दसिया है शबी गोडी लैसे शबी पासा लैसे जिवें दावी दी डीगर मुर्त जिद लाई आई जेड़ा याद आए चाड़ा तैनू मदीने घिलवन्या हाय करके रोवण लिया कयामत दा मंजरा हुसैन दिन सकीना मेरी झोली छोड़ मातम दी गूंज आवे निके निके हाथ बन के आदिए बाबा मैनू कोल रहन दे कातिल नू अपना काम करन दे जड़े वेले मार के टुर जासे मैं हाथ पैर बने सा हुसैन धी दा दर्द सुनिया है निके निके हाथ चुमें ते रो रो के आधे मैं उन्नी पुतार ओ मराई बैठा मरहबा।
آ میرا مولا انہاں دے وین قبول فرما اینا حسین نو جھندیاں نہیں ویکھیا اینو دھی ٹریے حسین پتراں تے بھراواں دے جنازیاں دے درمیان پڑیا اللہ اکبر ہائے کر کے رواں لیا قیامت دا منظر قاتل مارن کان اتوں نہ پیا جتھوں ماں چمدی آئی رواں لیا دھی دعا قدم چایا ہے قاتل دی حرکت نظر پئیے لگی آئیے پیو دے اتے آ کے جھڑیے ہاتھ بان کے پیا دیے ہاتھ کاٹ میرے پیو دیا زلفا چو باشندہ کو جفا دا رو کے آدھی کانڈ خالی ویک میرے بابے دی پیچھے رہو بھائی جتنے ماتمی جوانو رو رو کے آدھی جیند روب تو نہیا آنکھ لگ دی اندا جیندئی ہیکا سر تے ماتم دا پرسا حسین رویا رو رو کے آکھیا نالا پاسا میری مک گئی اے تیری ہر کوشش بیکار سیدہ دے میں لہازے دا مہمان بیٹھا ماتم ہونے چلو ایسے تلوار سیدہ دے پاک تلوار سر تے ماتم دا پرسا جڑے پاسے قاتل ٹر دے دھی رو رو کے آدھیے کیڑا ظلم رہے جڑا تے نہیں کیتا وچ کربل دے سہرائے بی بی آدھیے قاتل مقتول نو نہیں چاہندے آ چاہندے نا ماتم حسین بی بی آدھیے شمر نامار او بابے نو تیری منتا کریں دی ہائے آخر تیری کوئی تھی ہو سی میں اس مزلو مدی دی ہاں رو رو کے آدھیے محمد دا نواسا ہے آئے تے تریجے دن دا پیاسا ہے ہائے میں کو ایک جام یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین بابے